बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखिरियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे कि खलील भी आप हमें बकरियाँ तो काफ़ी दिखा रहे हैं, आपको हमें सीज़न 2025 की कुर्बानी के लिए कोई बकरों की लाड़ दिखाएं और बकरे वो दिखाएं जो डबल हड्डी के हों। और जब आप इनके ऊपर 8 या 9 10 माह मेहनत करते हैं तो इंशाल्लाह ये मेरे पर भी 2025 की कुर्बानी तक बकरे नहीं इंशाल्लाह बछड़े बनेंगे। आज ना कोई 40 बकरों की लाट है, ना मेरे पर भी कोई 50 बकरों की लाट है, सिर्फ और सिर्फ 15 बकरों की लाट आज मैंने बनाई है। और 15 बकरे जो ना मैंने आज 50 बकरों की लाट में से मैंने छांटी की हैं। अगर इस तरह के आप सिर्फ 15 बकरे मेरे से लेते हैं, आप मुझे दुआएं देंगे कि खलील भाई आपने बकरे हमें अच्छे दिए थे, तो इंशाल्लाह मेरे पर भी जब आप इनके ऊपर मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत मेरे पर भी ज़ाया नहीं होगी। अगर आप सस्ता माल लेना चाहते हैं, नकारा माल लेना चाहते हैं, वो तो आपको हर जगह से मिल जाएगा, लेकिन अच्छी क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं खलील गोट फार्म का इंतखाब करें। चीज़ें जब फार्म पे रखें तो दोस्त भी देखें और मेरे पर भी फार्म की रौनक बनाएं। अगर आपने बकरा ईद 2025 का सीज़न लगाना चाहते हैं, अगर अपने लिए और अगर अपने बच्चों के लिए कुछ रोज़गार कमाना चाहते हैं, लाड़ बेहतरीन है। बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक जना मेरे छोटे भाई का होगा। आपने आज की डेट में राब्ता करना है। आप सिर्फ 15 बकरे पालें, इंशाल्लाह 2025 तक कम से कम भी आपको 20 से 25 लाख रुपए की बचत होगी। वो कैसे होगी वो भी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया है। रिक्वेस्ट ये मेरे पर भी वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर ये मेरी वीडियो पसंद है तो एक लाइक करना है और दूसरा कमेंट करना है और तीसरा मेरे पर भी शेयर करना है। पहले बकरे देखें, मैं कहता हूँ वीडियो ज़्यादा ना बने और आपका कीमती टाइम मैं थोड़ा सा ले। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी बई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भी 15 बकरे। 15 बकरों के अंदर 4 बकरे माशाल्लाह मेरे पर भी प्योर गुलाबी के अंदर हैं और जो 11 बकरे ना जिसके अंदर नागरा पीतल और अबलक शेरा प्रिंट के बकरे हैं। बकरे तो मेरे पर भी वैसे ज़्यादा हैं, मैं आपको कोशिश करूंगा एक एक करके भी आपको दिखा दूंगा, मज़ीद आपको इनकी सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी। मैं चैलेंज दे के रहा हूँ मेरे पर भी रोज़ाना की बनिस्बत में एक नई लाड़ लगाता हूँ। वजह क्या है, मेरे पर भी मेरा माल जल्दी सेल हो जाता है और मेरा रेट सस्ता होता है। रेट मेरा सस्ता इस वजह से होता है क्योंकि मेरे पर भी मेरा अपना ज़ाती माल होता है। अच्छा, लोग क्या करते हैं, एक ही बकरियां होती हैं, बकरे होते हैं तो 10 बंदे मेरे पर भी वीडियो लगाते हैं। अच्छा, और बकरों को मैं आपके सामने मेरे पर भी चारा वगैरह भी आपके सामने डाल के दिखा रहा हूँ, ठीक है। और रेट इंशाल्लाह सुने और मेरे पर भी आपने अपना दिल खुश करना है। और हर वीडियो में कहता हूँ जो सुनना तरीका होता ना, मेरे फार्म पे कोई मेरे पर भी जानवर आपको बीमार नहीं मिलेगा और कोई मेरे पर भी नुक्स वाला नहीं होगा और कोई हल्की क्वालिटी का मेरे पर भी नहीं होगा। अगर आप दूसरे फार्म करना चाहते हैं, ये 50 मक्खी जिनी बकरियां भी मेरे पास फार सेल हैं। उधर राजनपुरी कुर्बानी वाले बकरे हैं और उस साइड पे जो ना छोटी पटें भी हैं और दूसरा माल चरई के ऊपर गया हुआ है। मैंने कहा जो दोस्त बेरोज़गार है ना, मेरे पर भी अपना एक रोज़गार बनाए, घर बैठे मेरे पर भी आप इस चीज़ में लाख कमाते हैं। आप पाकिस्तान के हर छोटे बड़े मंडियों का फार्मों का रेट चेक करें। आज आपने मेरा भी रेट चेक करना है। अगर इस तरह के क्वालिटी वाले अगर इस तरह के बकरे दिखाएंगे तो सारे बकरे मैंने आपको फ्री देने। पहले मैं आपको जल्दी से इनका रेट आपको मेरे पर भी बता देता हूँ, तो वीडियो मैं कहता हूँ ज़्यादा अपने सिर्फ 15 बकरों से इंशाल्लाह मेरे पर भी सीज़न लगाएं तो इंशाल्लाह घर बैठे आप लाखों कमा सकते हैं। अगर आप दूसरे मेरे फार्म पे ना चाहते हैं, आपको और भी बकरे मिलेंगे और भी हर क्वालिटी का जानवर मिलेगा, चीज़ें भी अच्छी होती है और रेट भी सस्ता होता है। और जितने भी मैं अपने फार्म के जानवर देता हूँ ना, तो मेरे पर अभी मैं वैक्सीन वगैरह भी करवा के देता हूँ ताकि आपको मेरे पर अभी बाद में मसला या परेशानी ना हो। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए ना, मेरे पर अभी सिर्फ और सिर्फ, अच्छा मेरे पर अभी पहले मैं आपको रेट इनका बता देता हूँ। ये जिस भाई को पूरा का पूरा लाड़ चाहिए ना, ये 15 बकरों का सिर्फ और सिर्फ मेरे पर अभी पूरी लाट आपको दूंगा 4,30,000 रुपये की। फी बकरा दे रहा हूँ आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे पर अभी 28,600 के हिसाब से। अगर आपने मेरे पर अभी सस्ते बकरे लेना चाहते हैं 18-20 वाला, वो ईद पे बिकता है। आपका कितने का बिकेगा मैक्सिमम? अगर आपका बकरा बिकेगा सिर्फ और सिर्फ 40-45 का।
یہ وہی بکرے آج میں نے نکالے ہیں جو لوگ میلوں پہ ان کو تیار کرتے ہیں، اور جب آپ ان کے اوپر محنت کریں گے، کسی بکرے نے وزن نہ کیا، اگر قد نہ کیا، تو میں آپ کو میرے پر ابھی اس چیز کے ڈبل پیسے دوں گا۔ بلیک بھی تل گلابی بکرے بھی شامل ہیں، میں نے کہا جو آپ کو ہر نسل کے بکرے دکھاتا ہوں، لیکن اگر آپ سیزن لگانا چاہتے ہیں، اگر آپ کا 50 بکرا لینے کا مائنڈ ہے، تو میں تو آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا میرے پر ابھی صرف آپ 15 بکرے پال لیں اس طرح کی کوالٹی کے۔ جب آپ ان کے اوپر محنت کریں گے تو آپ کی انشاءاللہ میرے پر ابھی محنت ضائع نہیں ہوگی، اور جب آپ اپنے فارم پہ ٹھہرائیں گے یا رشتہ دار کوئی دوست بھی دیکھے نا، وہ بھی کہے کہ میرے پر ابھی آپ نے چیزیں رکھی ہیں، کیونکہ جب آپ کو میں 28,500 600 کا بکرا دے رہا ہوں، میں نے پہلے کہا سستے بکرے چاہیے نا میرے پر ابھی، وہ بھی ہمارے پاس ہوتے ہیں 18-20 والے، لیکن وہ کوالٹی نہیں ہوتی، صرف آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی۔ یہ کوالٹی والے سارے ماشاءاللہ میرے پر ابھی بکرے ہیں۔ آپ اس کے اوپر 8 9 یا 10 ماہ میرے خیال سے پڑے ہوئے ہیں، آپ ایک بکرے کا خرچہ لگا لیں 10,000 روپیہ، یا زیادہ سے زیادہ 15,000 روپے لگا لیں، یہ بکرا آپ کو 45,000 روپے کا پڑ جائے گا عید تک انشاءاللہ۔ کم سے کم بھی آپ کا 1.5 لاکھ سے اوپر بکے گا بکرا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 2024 کی قربانی پہ بکرے مل نہیں رہے تھے، اگر مل بھی رہے تھے تو میرے پر بھی ڈبل ریٹوں پہ بکے ہیں۔ آپ اگر ایک باہر پردیش ملک چلے جاتے ہیں نا، 10 لاکھ لگا لیتے ہیں، 20 لاکھ لگا دیتے ہیں، میرے پر بھی اگر آپ کے دیکھیں، میں آپ کو چند بکرے اللہ کر کے پکڑ کے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ میرے پر بھی فیس ہونا چاہیے جدھر سے مان لو یہ، لیکن گلابی فیس، اور سینہ دیکھیں، اور یہ گلابی پکڑ کے دیکھنا، اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی، یہ بھی آپ کو گلابی بکرے پکڑ کے دکھا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرے پر بھی میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا، اگر آپ پردیش ملک چلے جاتے ہیں 10 لاکھ لگاتے ہیں، 20 لاکھ لگاتے ہیں، میں آپ کو منع نہیں کرتا پردیش ملک چھوڑ دیں۔ میں یہ کہتا ہوں اگر آپ کے رشتہ دار پاکستان میں ہیں، یا اگر آپ کے رشتہ دار غریب ہیں، یا اگر آپ ملازمت کر رہے ہیں، اپنا ایک چھوٹا سا میرے پر بھی کاروبار کریں۔ یہ 4 گلابی جو بکرے دے رہا ہوں، مجھے 35 ہزار روپے بھی دیں گے نا، پھر بھی ملے گا، لاٹ میں آپ کو دے رہا ہوں صرف 4,30,000 روپے میرے پر بھی چھوڑ دیں عدیل بھائی۔ صرف یہ فیس ہوتا ہے ماشاءاللہ، یہ پیور چیز کے، یہ دیکھیں نکوڑے، اور یہ دیکھیں ایک ایک کو چھوڑتے جائیں، گلابی صرف سیمپل کے طور ادھر چھوڑ دیں، یہ آپ کو صرف سیمپل کے طور پہ دیکھیں، چھوڑ دیں اس کو عدیل بھائی، یہ دیکھیں یہ جا رہا ہے، اور اس کو بھی لے کے آ، صرف میں آپ کو ان کی کوالٹی پہچان کراتا ہوں۔ ہر بکرا وائٹ تو ہوتا ہے لیکن گلابی نہیں ہوتا، چھوڑ دیں بھائی اس کو بھی، یہ دیکھیں چھوڑ دیں بھائی اس کو، اور اس گلابی بچے کو بھی آپ چیک کریں، ایک بار دوبارہ بھی آپ کو چلا کے دیتا ہوں، اور ایک اور یہ دیکھیں شیرا پرنٹ، جھالر دیکھیں، نکوڑا دیکھیں، فیس، لیکن یہ اکیلا بکرا 35,000 روپے ہے۔ اگر ان کے وزن کی بات کی جائے نا تو میرے پر بھی ایک بکرے کا جو زندہ لائی ویٹ ہے نا، کم سے کم بھی 30 سے 35 کلو زندہ لائی ویٹ، اگر گوشت کے حساب سے بیچوں نا پھر بھی مجھے اچھا ریٹ مل رہا ہے۔ لیکن میرے پر بھی میں آپ کو کہتا ہوں، آپ پردیش ملک چلے جاتے نا، 10 لاکھ لگاتے ہیں، 20 لاکھ لگاتے ہیں، لگائیں۔ آپ ایک رشتہ دار کو یا کسی ملازم کو، یا اگر آپ کے بیٹے آپ کا پیسہ ضائع کریں تو میرے پر بھی آپ ان کو اس فیلڈ میں لگائیں، آپ کو ایک تو خود کی قربانی آپ کی تیار ہو جائے گی، ایک فائدہ ہو گیا۔ دوسرے نمبر پہ بکریاں اور بکرے پالنے سے میرے پر بھی ایک تو گھر میں برکت بھی ہوتی ہے، اور آپ کی میرے پر بھی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی، اور آپ کے میرے پر بھی گھر میں بکریاں رکھنے سے برکت بھی ہوتی ہے۔ یہ ہمارے نبی نے بولے، آپ بھی رکھیں گے تو انشاءاللہ میرے پر بھی آپ کو بھرپور فائدہ ملے گا۔ 4,30,000 روپے کی لاٹ انشاءاللہ عید پہ اگر آپ محنت اچھی کریں گے نا تو صرف آپ کے 3 بکرے آپ کے پیسہ نکالیں گے، باقی سارے کا سارا مال آپ کو فری ہے۔ اور جتنے بھی میرے فارم پہ بکرے اور بکریاں ہوتے ہیں نا، میں سب کی ویکسین وغیرہ بھی کروا کے دیتا ہوں، تاکہ میرے پر ابھی بعد میں بھائیوں کو مسئلہ پریشانی نہ ہو۔ آپ کو سستا مال کال کے لیتے ہیں، بیمار نکل آتا ہے، آپ اپنا نقصان کرتے ہیں۔ میں نے پہلے کہا کوئی میرے فارم پہ جانور بیمار آپ کو نہیں ملے گا۔ طلعت رفیق بھی ایک دفعہ، اور آپ کو ایک اہم بات کرتا ہوں، کسی سے بھی آپ جانور آن لائن پرچیز کر رہے ہوں، ویڈیو کال پہ لازمی بات کیا کریں ایک، اور دوسرے نمبر میرے پر بھی اگر پیسے بھجوانے نا تو صرف اور صرف آپ نے بینک اکاؤنٹ میں بھجوانے ہیں میرے پر بھی، ٹھیک ہے۔ اور میں ابھی ویڈیو کا میرے پر بھی اینڈ کرنے والا ہوں، آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے، بس یہ جتنا ہو سکے اپنے دوست احباب کے ساتھ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ آپ کے میرے پر بھی شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پر رہتا ہے بکرا عید کا سیزن لگانے کا، میرے پر ٹھیک ہو گیا۔